الصلاة خير من النوم. सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मोहतरम सामईन किराम, सब आप लोग माशाल्लाह, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे. जैसे कि इससे कबल मैंने वीडियो डाली कुरान शरीफ की अहमियत और फजीलत, कुरान शरीफ का नाज़िल किया गया, और फिर उसके बाद में मैंने वीडियो डाली रमज़ान शरीफ के महीने में ही हम पर रोज़े रखना फ़र्ज़ क्यों हुए. तो ये मैं आपको जवाब दे चुका. आज माशाल्लाह मैं आपको वीडियो डालूँगा कुरान शरीफ उसके रमज़ान के सबूत, रोज़ा कब हम पर रखना फ़र्ज़ हुआ. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान शरीफ में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून. ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े रखना फ़र्ज़ हुए जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ थे. लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम्हें परहेज़गारी मिले, यानी कि ताकि हम लोग मुत्तकी और परहेज़गार हो जाएं. तो जब हम पर रोज़े फ़र्ज़ हुए थे तो उस दौर में रोज़े रखना एक अलग तरीक़े से रोज़े रखे जाते थे. यानी कि शहरी का जो आज के दौर में सहरी करना सुन्नत है, उस वक्त जब रोज़े हम पर रखना मुसल्लत किए गए थे तो उस वक्त में सोने के बाद में रोज़ा का वक्त शुरू हो जाता था, यानी कि रोज़े का टाइम शुरू हो जाता था. तो अब ये उसके बाद में आज सुबह सादिक तक क्यों किया गया है, यानी इससे क़ब्ल इब्तिदाई ज़माने में जब रोज़े रखना हम पर फ़र्ज़ हुए तो औक़ात रमज़ान कुछ और था और आज कुछ और है. ये क्यों हुआ? तो आइए मैं आपको ये बात सुनाऊँ. अल्लाह ताला हमसे एक गलती हुई, उसको हम लोग गलती भी नहीं कह सकते. हो सकता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए वो रहमत बना दी. वो बात, ये गलती जो सहाबा किराम से हुई वो हमारे लिए एक रहमत बन गई. तो यानी कि सोने के बाद में पहले रोज़े का वक्त शुरू हो जाता था. हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रमज़ान शरीफ के महीने में पहले अपनी बीवी से सोहबत करना भी हराम थी. उस दौर में जब ये हराम थी तो हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इल्म हो गया, यानी हज़रत उमर फारूक आज़म से रमज़ान शरीफ के महीने में अपनी बीवी से सोहबत हो गई. तो वो अपने आप में शर्मिंदा हुए, बारगाह रिसालत में हाज़िर हुए. आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं आपसे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुआफ़ी तलब करता हूँ. तो आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या हुआ? तो हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जब मैं अपनी बीवी के करीब पहुँचा तो मुझे कुछ ऐसी खुशबू आई जो अपने नफ्स के फरेब में मुब्तला हो गया, यानी कि मुझसे सोहबत हो गई, हम बिस्तरी मैंने अपनी बीवी से कर ली. तो आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए उमर, तुमने ये काम गलत किया, यानी आपसे ये गलती हुई, आपने ये गलत किया जो आपसे हुआ. इसी बात को लेकर चंद सहाबा किराम वहाँ पर मौजूद थे. आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जैसे हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये बात अर्ज़ की, ऐसे ही दीगर सहाबा किराम ने भी आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस बात की अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह,
یہ غلطی ہم سے بھی ہوئی. اللہ رب العزت کی طرف سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی. احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. روزوں کی راتوں میں تمہارے لیے اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال ہوا اور وہ تمہاری لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو. یعنی چند صحابہ اکرام کی غلطی سے ہم تمام امتیوں کے لیے یہ آسانی ہو گئی. جو پہلے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں یعنی صحابہ اکرام کے زمانے میں اس بات کی منادی تھی، یہ فعل حرام تھا کہ رمضان شریف کے مہینے میں اپنی بیویوں سے ہم بستری کرنا حرام ہے. جب چند صحابہ اکرام سے یہ لغزش ہوئی، یہ غلطی ہوئی، تو اللہ رب العزت نے چند صحابہ اکرام کی غلطی کو تمام امتیوں کے لیے ایک رحمت بنایا. اب یہ دیکھیے غلطی تھی. اب مسئلہ آتا ہے رمضان میں روزے کی حالت میں بھول کر کھانا پینا. اگر روزے کی حالت میں ہم نے بھول کر کچھ کھا پی لیا، یعنی ہمیں اس بات کی یاد نہیں رہی، ہم بھول گئے کہ ہمارا روزہ ہے کہ نہیں، تب روزہ ہوگا کہ نہیں. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ من نسی وهو صائم فاکل او شرب فلیتم صومه فانما اطعمه اللہ وسقاه. یعنی جو شخص یہ بھول گیا کہ میرا روزہ ہے کہ نہیں، اس نے بھول کر یہ کھانا کھا پی لیا، تو وہ اپنا روزہ باقاعدہ شام تک رکھیں اور وقت پر افطاری کریں اور یہ سمجھے کہ اللہ رب العزت نے مجھے کھلایا اور پلایا. اور یہی حدیث پاک کا مفہوم ہے. یعنی بھول کر اگر انسان نے کچھ کھا پی لیا تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. اب یہ دیکھیے ایک ہوتی ہے بھول، یہ دیکھیے ایک ہوتی ہے غلط بھول اور ایک ہوتی ہے غلطی. اب اسی سے ایک مسئلہ نکلتا ہے، ہمیں بالکل یاد نہیں تھا. اب انسان نے بھول کر کتنا بھی کھانا کھایا، اب اس سے مطلب یہ نہیں ایک نوالا دو نوالا یا پورا بھر پیٹ کھانا کھا لیا یا کھانا کھا لیا پی لیا. اللہ رب العزت نے اس کو اپنی رحمت سے کھلایا اور پلایا اور اس کا روزہ بھی قبول کر لیا، کیونکہ وہ بھولا ہوا تھا نا، وہ اس کو یاد نہیں تھی. اب یہ ہوتی ہے ایک بھول اور ایک ہوتی ہے غلطی. یعنی غلطی وہ ہے کہ ہم لوگوں کو یاد ہے، روزے دار کو یاد ہے کہ میرا روزہ ہے. اب انسان کو یاد ہے کہ میرا روزہ ہے، لیکن وہ کلی کر رہا تھا، جیسے کہ مثال کے طور پہ کلی کر رہا تھا اور اس کو یاد ہے کہ میرا روزہ ہے. کلی کرتے وقت اگر پانی اندر حلق سے نیچے اتر گیا تو اس حالت میں روزہ ٹوٹ جائے گا، کیونکہ وہ بھول نہیں ہے، یہ غلطی ہے. غلطی میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور ایسی غلطی سے روزہ ٹوٹنا، ایسے روزے کا قضا بھی کرنی پڑے گی اور کفارہ بھی دینا پڑے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے میں نے جو بھی کہا اس میں جو غلطی ہوئی اللہ رب العزت اس کو معاف فرمائے اور اس پر آپ کو اور مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.